खत्ते में क़याम अमन का मिशन फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ईरान पहुँच गए। ISPR के मुताबिक ईरानी वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमिनी ने फील्ड मार्शल का इस्तकबाल किया। एयरपोर्ट पर मोहसिन नकवी भी मौजूद थे। फील्ड मार्शल का दौरा ईरान खत्ते में अमन के लिए पाकिस्तान की सालिसी कोशिशों का हिस्सा है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ईरान की आला क़यादत से मुलाकातें करेंगे। ईरान अमेरिका मुज़ाकराती अमल, खत्ते के अमन और दीगर अमूर पर बातचीत होगी। ईरान जंग के बाद से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दूसरा दौरा ईरान है। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात में पाकिस्तान कलीदी सालिस हम पाकिस्तानी क़यादत से मुसलसल राबिते में है। फील्ड मार्शल इसी सिलसिले में ईरान के दौरे पर है। उम्मीद है मुआहदा तय पा जाएगा। डील न होने पर प्लान बी भी मौजूद है। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो की मीडिया से गुफ्तगू, बोले ईरान जौहरी अज़ाइम तर्क कर देगा, यूरेनियम अफज़ोदगी नहीं करने देंगे। अपना हॉर्मज़ खुल जाएगी, टॉल या रुकावट डालने की कोशिश नाकाबिले कबूल होगी। टॉलिंग रोकने के लिए आलमी इत्तिफ़ाक़ राय है। कोई मुल्क ऐसा नहीं जो टॉलिंग जैसा इक़दाम कबूल करे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप बोले ईरान मुआहदा करने के लिए बेताब है। हम देखेंगे कि मामलात आगे कैसे बढ़ते हैं। ईरान के साथ वही किया जो वेनेज़ुएला के साथ किया था। हमारे पास दूसरा कोई ऑप्शन भी नहीं था। ईरान ने जंगबंदी से मुतालिक बनाई गई मुज़ाकराती टीम का नाम मिनाब 168 रख दिया। ईरानी स्पीकर मोहम्मद बाक़िर क़ालिबाफ मुज़ाकराती टीम के सरबराह बरकरार। बाक़िर क़ालिबाफ ने तर्जुमान वज़ारत ख़ारिजा इस्माइल बक़ाई को मुज़ाकराती वफ़द का तर्जुमान मुक़र्रर कर दिया। इस्माइल बक़ाई का कहना है मुज़ाकरा जंग के ख़ात्मे पर मरकूज़ है। एटमी प्रोग्राम या यूरेनियम के ज़ख़ायर पर कोई बात नहीं हुई। बतौर NPT रुकन यूरेनियम की अफज़ोदगी हमारा कानूनी हक है। जंगबंदी हुई तो अमल दरामद लेबनान समेत तमाम महाजों पर होगा। उधर ईरानी मीडिया ने ईरानी ओहदेदार के हवाले से दावा किया कि मुज़ाकराती अमल में पायदार और हतमी मुआहदे का फ्रेमवर्क आखिरी मराहिल में है। यूरेनियम अफज़ोदगी और अपने हॉर्मज़ पर कंट्रोल अहम रुकावटों में शामिल है। आबनाए हॉर्मज़ की कानूनी हैसियत तब्दील करना नाकाबिले कबूल है। ऐसी किसी भी ईरानी कोशिश के आलमी मईशत पर इंतहाई भयानक असरात मुरतब होंगे। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदारती मुशीर अनवर करकाश का बयान। उधर फ्रांस ने आबनाए हॉर्मज़ की बहाली के लिए अक़वाम मुत्तहिदा सलामती काउंसिल में नई करारदाद पेश करने का ऐलान कर दिया। फ्रांस इससे कबल वाशिंगटन की मुजव्वज़ा करारदाद की हिमायत से इनकार कर चुका। रूस और चीन पहले ही अमरीकी करारदाद को वीटो करने का इशारा दे चुके। अमरीका और खित्ते के ममालिक की मुखालफत के बावजूद ईरान अपने हॉर्मज़ में मुस्तकिल टैक्स के नफाज के लिए मुतहरिक। अपने हॉर्मज़ की दूसरी जानिब मौजूद मुल्क ओमान के साथ मिलकर टॉलिंग का निज़ाम फाइनल कर लिया। जहाज रानी की निगरानी के लिए पर्शियन गल्फ स्ट्रेट अथॉरिटी कायम। हॉर्मज़ से गुजरने वाले जहाज़ों को तयशुदा फीस देना होगी। इंश्योरेंस और सिक्योरिटी के अखराजात भी लागू होंगे। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने तफसीली रिपोर्ट जारी कर दी। माहिरीन के मुताबिक अपने हॉर्मज़ में नए टोल टैक्स निज़ाम से आलमी मईशत मुतासर हो सकती है। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी कर दी। वजारत पेट्रोलियम के मुताबिक पेट्रोल की कीमत में 6 रुपये फी लीटर कमी। नई कीमत 403 रुपये 78 पैसे मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल 6 रुपये 80 पैसे सस्ता, कीमत 402 रुपये 78 पैसे फी लीटर हो गई। आइंदा 7 रोज़ के लिए नई कीमतों का इत्तलाक हो गया। अमरीका ईरान मुज़ाकरात में पाकिस्तान कलीदी सालिस। हम पाकिस्तानी क़यादत से मुसलसल राब्ते में हैं। फील्ड मार्शल इसी सिलसिले में ईरान के दौरे पर हैं। उम्मीद है मुआहिदा तय पा जाएगा। डील ना होने पर प्लान भी मौजूद है। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो की मीडिया से गुफ्तगू, बोले ईरान जौहरी अज़ाइम तर्क कर देगा, यूरेनियम अफज़ोदगी नहीं करने देंगे। आबनाए हॉर्मज़ खुल जाएगी, टोल या रुकावट डालने की कोशिश नाकाबिले कबूल होगी। टोलिंग रोकने के लिए आलमी इत्तफ़ाक़ राय है। ऐसे इक़दाम रोकने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल भी कर रहे हैं। कोई मुल्क ऐसा नहीं जो टोलिंग जैसा इक़दाम कबूल करे। उधर ईरान जंग के खात्मे के लिए खत्ते के दीगर ममालिक भी मुतहरिक। इलाकाई और आलमी सतह पर सिफारती राब्ते तेज। रॉयटर्स के मुताबिक कतर का वफ़द भी तेहरान पहुँच गया है।
ایران نے جنگ بندی سے متعلق بنائی گئی مذاکراتی ٹیم کا نام میناو 168 رکھ دیا۔ ایرانی اسپیکر محمد باقر قالیباف مذاکراتی ٹیم کے سربراہ برقرار۔ باقر قالیباف نے ترجمان وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کو مذاکراتی وفد کا ترجمان مقرر کر دیا۔ اسماعیل بقائی کا کہنا ہے مذاکرات جنگ کے خاتمے پر مرکوز ہیں، یورینیم کے ذخائر پر کوئی بات نہیں ہوئی، جنگ بندی ہوئی تو عمل درآمد لبنان سمیت تمام محاذوں پر ہوگا۔ ادھر ایرانی میڈیا نے ایرانی عہدیدار کے حوالے سے دعویٰ کیا کہ مذاکراتی عمل میں پائیدار اور حتمی معاہدے کا فریم ورک آخری مراحل میں موجود ہے۔ یورینیم افزودگی اور آبنہ ہارمز پر کنٹرول اہم رکاوٹوں میں شامل ہے۔ اگر معاہدہ طے پایا تو دونوں ملک ایک دوسرے کی خود مختاری کا مکمل احترام کریں گے۔ آبنہ ہرمز کی قانونی حیثیت تبدیل کرنا ناقابل قبول ہے۔ ایسی کسی بھی ایرانی کوشش کے عالمی معیشت پر انتہائی بھیانک اثرات مرتب ہوں گے۔ متحدہ عرب امارات کے صدارتی مشیر انور کرکاش کا بیان، کہا کہ جنگ کے بعد خلیجی ممالک کی سیکیورٹی میں امریکہ کا کردار پہلے سے کہیں زیادہ مرکزی اور اہم ہو چکا۔ امریکہ ایران معاہدے کے امکانات صرف 50% ہیں۔ یورپی ممالک آبنہ ہرمز پر ایرانی کنٹرول کو محض عارضی مسئلہ نہ سمجھیں، یہ براہ راست ان کی توانائی اور تجارتی سلامتی کا معاملہ ہے۔ امریکہ اور خطے کے ممالک کی مخالفت کے باوجود ایران آبنہ ہارمز میں مستقل ٹیکس کے نفاذ کے لیے متحرک۔ آبنہ ہارمز کی دوسری جانب موجود ملک عمان کے ساتھ مل کر ٹولنگ کا نظام فائنل کر لیا۔ جہاز رانی کی نگرانی کے لیے پرشین گلف اسٹریٹ اتھارٹی قائم، ہارمز سے گزرنے والے جہازوں کو طے شدہ فیس دینا ہوگی، انشورنس اور سیکیورٹی کے اخراجات بھی لاگو ہوں گے۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز نے تفصیلی رپورٹ جاری کر دی۔ ماہرین کے مطابق آبنہ ہارمز میں نئے ٹول ٹیکس نظام سے عالمی معیشت متاثر ہو سکتی ہے۔ ادھر فرانس میں ایرانی سفیر محمد امین نژاد نے دعویٰ کیا کہ امریکی اور اسرائیلی بحری جہازوں کے علاوہ تمام ممالک کے جہازوں کو منظم طریقے سے گزرنے کی اجازت ہوگی۔ بھارتی جج کے کاکروچ کہنے پر نوجوانوں کی سوشل میڈیا مہم۔ کاکروچ جنتا پارٹی نے صرف 3 دن میں مقبولیت میں حکمران بھارتیہ جنتا پارٹی کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ سوشل میڈیا پر میمز، ویڈیوز اور طنزیہ پوسٹ کا طوفان برپا۔ صرف 3 دن میں کاکروچ جنتا پارٹی کے فالوورز کی تعداد 11 ملین سے تجاوز کر گئی۔ مزیدار بات یہ ہے کہ اب تک سیاستدانوں سمیت 3.5 لاکھ سے زائد افراد خود کو کاکروچ جنتا پارٹی میں رجسٹرڈ کروا چکے۔ یورپ اور ایشیا کو ایران پر امریکی ایٹمی حملے کا خطرہ تھا۔ خبر رساں ایجنسی رائٹرز کا دعویٰ۔ اپنی رپورٹ میں لکھا کہ معاملے پر یورپی ممالک نے امریکی محکمہ خارجہ سے رابطہ کیا۔ محکمہ خارجہ نے یورپ کو واضح پیغام نہیں دیا تھا۔ اس پر برطانیہ، فرانس اور جرمنی نے سخت بیان تیار کر لیا تھا۔ اسی شام ٹرمپ نے ایران سے جنگ بندی کا اعلان کیا۔ یورپی یونین نے آبنہ ہرمز کی آزادی خطرے میں ڈالنے پر ایران کے خلاف پابندیوں کا دائرہ کار وسیع کر دیا۔ ایران انٹرنیشنل کے مطابق ان تمام افراد اور اداروں کو نشانہ بنایا جائے گا جو بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی اور بحری آمد و رفت میں رکاوٹ ڈالنے کی ایرانی پالیسیز کا حصہ ہیں۔ نئے فریم ورک کے تحت ملوث افراد پر سفری پابندیاں عائد کی جائیں گی، اثاثے بھی منجمد کر دیے جائیں گے۔ صدر ٹرمپ کے جنگی اختیارات محدود نہ ہو سکے، امریکی ایوان نمائندگان میں قرارداد پر ووٹنگ مؤخر۔ امریکی میڈیا کے مطابق ڈیموکریٹ کی قرارداد کو ریپبلکن ارکان کی عدم موجودگی کے باعث کامیابی ملنے کا امکان تھا۔ قرارداد پر ووٹنگ اب جون کے آغاز میں متوقع ہے۔ امریکا نے تائیوان کو ہتھیاروں کی فروخت روک دی۔ تائیوان کو $14 ارب کے ہتھیار دیے جانے تھے۔ امریکی قائم مقام سیکریٹری نیوی ہینگ کاؤ کے مطابق فیصلہ ایران جنگ کے لیے ہتھیاروں کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے کیا گیا۔ تائیوان کے لیے دفاعی پیکج کی منظوری امریکی کانگریس دے چکی۔ حتمی عمل درآمد صدر ٹرمپ کے دستخط سے مشروط ہے۔ روس اور بیلاروس کی بڑے پیمانے پر مشترکہ ایٹمی مشقیں۔ امریکی اخبار کے مطابق بیلاروس کے جنگلات میں تباہ کن بین البراعظمی میزائلوں کی نقل و حرکت دیکھی گئی۔
आर्कटिक और बहरुल काहिल में रूसी जौहरी आबदोजें भी उतारी गई हैं। गैर मामूली फौजी ताकत के मुजाहरे से मगरबी ममालिक और यूक्रेन परेशान। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने कहा कि जौहरी मशकों के तमाम अहदाफ हासिल कर लिए गए। अमरीकी सदर का पोलैंड में 5,000 इजाफी फौजी तैनात करने का ऐलान। ट्रंप का कहना है कि पोलैंड में जल्द अमरीकी फौजी तैनात होंगे। सदर ट्रंप ने पोलैंड के सदारती इंतखाबात में कारोल नावेरो की हिमायत की थी। सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी में कुर्बानी के लिए जानवरों की खरीदारी। मवेशी मंडियों में ख्वाहिशमंदों का रश। मर्दों के साथ खवातीन भी जानवर लेने मंडी पहुंच गईं। जो पसंद आए तो फिर भाव-ताव में शरीक होने लगी। लाहौर की मवेशी मंडियों में मुनफरिद और खूबसूरत जानवरों की एंट्री। गुजरावाला में आलम चौक मवेशी मंडी में खरीदार न होने के बराबर हैवी वेट बैल बिलू विहाड़ी वाला मरकज निगाह। मालिक ने कीमत 20 लाख रुपए मांग लिए। हैदराबाद में गहनी नस्ल की छोटी गाय को बड़े खरीदार की तलाश है। मालिक ने 1.5 फुट की गाय के 2.5 लाख रुपए मांग लिए। लोगों का इस बार ईद कुर्बान पर महंगाई ज्यादा होने का शिकवा।